रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। अबू जैन एक दफ़ा फिर आपको अपने चैनल जे फूड रिव्यूज़ पे खुश आमदेद कहते हैं। मीना वालो अबू जैन योजलबियात उस्ताद दमिनी और खुलूस पर जमानी वही नन मुंग रागली यू इस्लामाबाद ता यो शार्ट ट्रिप पांदे दमर ग्रो सर पर हैंग आउट पांदे रागली यू नो जमाज लदे चिजत सर द इस्लामाबाद खुली खुली व्यूज़ शेयर कम व्यूवर्स। इस्लामाबाद हम आए हुए हैं अपने फ्रेंड्स के साथ एक शार्ट ट्रिप पर, कारोबारी सिलसिले में आए हुए हैं, लेकिन मेरा दिल करता है कि मैं आपसे कुछ अच्छी अच्छी व्यूज़ शेयर करूँ। तो आइए देखते हैं इस्लामाबाद के कुछ अच्छे अच्छे व्यूज आपके साथ शेयर करते हैं। मीनावालो रज़ई चिद इस्लामाबाद खिस्ता खिस्ता ज़ईना और खिस्ता खिस्ता व्यूज तो सर शेयर को।
आज की हमारा ट्रिप है इस्लामाबाद का, शॉर्ट ट्रिप टू इस्लामाबाद। तो हमने सोचा कि अब के लिए एक प्यारा सा व्लॉग बनाया जाए। मीना वालो दीवा खिमुंगा द इस्लामाबाद व्यू तस्तखायु एरियल व्यू दे मखामख तस्ता द मरगला गुरुनखकारी औ जमू कैमरा का तस्त पर जूमिंग की वाखली दौगुरी द हल्का शांत तस्ता इस्लामाबाद फैसल मस्जिद कारी मुंगा दीवा के इस्लामाबाद तरगली दखबल उमर ग्रोसरी औ माँ ख्वाहिश हो जिज्जत तस्ता दिजे ना हम यो व्लॉग शेयर कम نو مونږ لګیا یو تاسو ته مختلف ویوز خایو او راځي چې مخکې لاړ شو او تاسو ته نور هم ویوز وخایو تاسو سره شیئر کړو۔ ویور اس وقت هم اسلام آباد کې به مختلف ویوز آپ کو دکھا رہے ہیں، تو آئیے آگے چلتے ہیں اور آپ سے کچھ اور ویوز شیئر کرتے ہیں۔ ویورز ہمارا یہ سفر جاری و ساری ہے، آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت بھی ہم حالت سفر میں ہیں، گاڑی میں ڈرائیو کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہم اچھے اچھے ویوز شیئر کریں گے، اچھی اچھی باتیں شیئر کریں گے۔ اس وقت ہم موٹر وے پہ ہیں، رواں دواں ہے اسلام آباد کی طرف، تو آپ سے انشاءاللہ بات ہوتی رہے گی۔ ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، لیفٹ سائڈ پہ جو لائک کا بٹن ہے وہ پریس کریں اور اپنی محبت بھری آرا سے ہمیں کمنٹس میں انفارم کیجیے گا۔ مینا والو ابو زیانتا اس نے اجازت پاڑی مونگا دیوا کے پر موٹر وے باندھے رواں دوائیوں اور ان شاء اللہ اسلام آباد تو ارس ہوتا اس طرح بہت ڈیری خبریں شیئر کروں، ڈیر ویوز بھی شیئر کروں، ڈیر سیزن بتاؤ اس طرح شیئر کروں۔ ابو زین لے اجازت پر کئی دا منی اور دا خلوص دا اظہار دا پارا کمنٹس کے خپل اظہار ہو کئی لائک بٹن پریس کئی اور خیراس تک چکم دا سرلیکل شیوی دی دا کمنٹس دا تاسو پریس کئی کہ مونگا نوی نوی ویڈیوز تاسو دا رسی۔ اجازت واڑو دا لاپمان خوشحال ودان اور آباد و صحیح۔